अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे बच्चों, 10वीं जमात के जो तलबा हैं वो इस कहानी की तरफ ध्यान दें। बोली नाम की शॉर्ट स्टोरी आपकी किताब में है और इसको लिखा है ख्वाजा अहमद अब्बास ने। तो पिछले सेक्शन में, पिछली क्लास में मैंने आपको ख्वाजा अहमद अब्बास के बारे में बताया था कि वो उनकी शख्सियत, उनकी राइटिंग्स, उनकी पर्सनैलिटी और इनकी एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशंस और वो सारी चीज़ें जो इनकी पर्सनैलिटी के साथ मुंसलिक हैं उस पर हमने बात की थी। आज हम ये देखेंगे कि जो ये शॉर्ट स्टोरी है बोली, जो आपकी किताब में शामिल है, तो इसका थीम क्या है, इसका सेंट्रल आइडिया क्या है और इसका जो आउटलाइन है वो मैं कोशिश करूँगा आपके सामने रखूँ और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला अगले लेक्चर में, अगले क्लास में हम इसकी डिटेल समरी भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो मरकज़ी ख़याल है इस स्टोरी का वो क्या है। तो ये कहानी जो है बोली नाम की एक लड़की के बारे में है। बोली इसका असल नाम नहीं है, लेकिन बोली उसको आम एक लक़ब है। आम तौर पर लोग, घर वाले भी और हमसाया भी उसको बोली कहते हैं। और बोली के ऊपर अपनी फैमिली का जो इम्पैक्ट है वो बहुत गहरा है। द मेजर थीम ऑफ द स्टोरी बोली इज़ द इम्पैक्ट ऑफ फैमिली ऑन चिल्ड्रन। तो बच्चों की तरबियत में, बच्चों की पर्सनैलिटी को डेवलप करने में घर का जो माहौल है, फैमिली का जो इन्वायरमेंट है, उसका बहुत असर होता है। बोली इज़ अ लिटिल गर्ल हु फेल्स टू डेवलप सेल्फ कॉन्फिडेंस बिकॉज ऑफ अ पेरेंट्स एटीट्यूड टूवर्ड्स हर। तो बोली के अंदर एक नेगेटिव एलिमेंट डेवलप हो जाता है कि वो हर वक्त डरी सी रहती है, सहमी हुई रहती है, तो उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है। इसकी वजह ये है कि उसके पेरेंट्स, फादर और मदर का एटीट्यूड उसकी तरफ कुछ अच्छा नहीं है। ऑल्सो डिसेबल्ड चिल्ड्रन मस्ट बी गिवन इंकरेजमेंट, लव एंड एजुकेशन लाइक देयर नॉर्मल काउंटर पार्ट्स। बोली दरअसल डिसेबल्ड होती है और हमें क्या चाहिए कि हमारी सोसाइटी में जो भी बच्चे डिसेबल्ड हों, हमें उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, उनसे मोहब्बत बांटना चाहिए और उनकी तालीम और तरबियत पर पूरा ध्यान देना चाहिए। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हम आम और सेहतमंद बच्चों की तरफ ध्यान देते हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा ध्यान हमें ऐसे बच्चों की तरफ देना चाहिए जो किसी वजह से अपाहिज हों, किसी वजह से डिसेबल्ड हों। तो इस स्टोरी का मरकज़ी ख्याल यही है कि बच्चे की तरबियत में फैमिली का एक बड़ा किरदार होता है, नंबर 1। नंबर 2 कि जो डिसेबल्ड बच्चे हमारे घरों में पलते हैं तो हमें उनकी तरफ खुसूसी ध्यान देना चाहिए, उनकी तालीम पर, उनकी इंकरेजमेंट पर, और हमें मोहब्बत से पालना चाहिए। Now this story teaches us some moral values. It teaches us some good qualities that we should also adopt in our life. Number 1, nobody is perfect. We all have our own complications. We should never fear our problems and should face them. हमें दूसरे को ताने देने के बजाय जब हम अपने आप की तरफ देखते हैं तो हमें पता चलता है कि we are also not perfect. We have a lot of complications. Everybody among us. So, but there's no need to fear. इन चीज़ों से हमें डरना नहीं चाहिए. All these hurdles, these complications, these shortcomings, we have to understand them and we have to develop a courage to face these issues and problems. There's no need to fear. Number 2, bad superstitions should never be encouraged as they can make anyone's life hell. तो हमें जो वहम है, जो अवहाम है, तो हमें इन तवहम परस्ती जिसको हम कहते हैं, सुपरस्टिशियस थॉट्स जो है, तवहम परस्ती पे हमें बिल्कुल भी यकीन नहीं करना चाहिए। क्योंकि अगर हम किसी चीज़ को वहम की बुनियाद पर उससे कोई चीज़ लिंक करते हैं, एसोसिएट करते हैं, तो हो सकता है आपकी इस रवैये की वजह से किसी की ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो सकती है। सो दीज थिंग्स शुड हैव नो प्लेस इन अवर लाइव्स। वी मस्ट स्टार्ट बिलीविंग इन द लॉजिकल थिंग्स, रीजनेबल थिंग्स, रैशनल थिंग्स, एंड ओनली देन वी कैन हैव अ गुड डेवलपमेंट एंड प्रोग्रेस इन आवर सोसाइटी। इस कहानी का जो मैं आपको ब्रीफ समरी बताऊंगा, उसके बाद हम इसको इन डिटेल पढ़ेंगे। पहले इसका खाका आपकी जहन में आ जाए।
Boli is actually a work by Khaja Ahmad Abbas. He was an Indian film director, screenwriter, novelist and a journalist. یہ میں نے آپ کو بتایا ہے. He did his work in Hindi, Urdu and English language. یہ خواجہ احمد عباس کی بات. This story is about a girl, Boli, who had fallen off a cot in the head. بچپن میں یہ بولی اپنے جو بیڈ ہے, کاٹ ہے جس پر یہ سوتی تھی, اس سے گر کر نیچے گر گئی ہے اور اس کے سر میں کوئی زخم لگا تھا. The some part of her brain was damaged and she remained a backward child. تو یہ اسی کی وجہ تھی کہ اس کے سر پہ جو چوٹ آ گئی تھی اس کی وجہ سے اس کا دماغ متاثر ہو گیا تھا. She stammered and also had poke marks on the face. تو اس کی وجہ سے اس کی زبان میں تھوڑی سی لکنت ہو جاتی تھی اور بات کرنے میں اسے تھوڑا گڑبڑ ہو جاتا تھا, اور اس کے جو چہرے پر کچھ نشان بھی تھے, poke marks. Everyone made fun of her. However, her life changed when she started going to school. تو ان کی دو چیزوں کی وجہ سے, نمبر ون she stammered, اس کو ہکلاہٹ ہوتی تھی بات کرنے میں, اور دوسرا کہ اس کے چہرے پر اسمال پاکس ایک ڈیزیز ہوا کرتی تھی, اس کی وجہ سے اس کے چہرے پر اس perhaps we used to call them شتل in Kashmiri, شتل. تو شتل ییٚمِس نیران ٲسۍ تٔمِس ٲسۍ پَتہٕ بٕتھِس پٮ۪ٹھ یا یَپٲرۍ آسہِ یَپٲرۍ ٲسۍ تٔمِس پَتہٕ بٔلِتھ تہِ نِشان روزان, تو بٔڑِتھ تہِ اوس پتہ لگان کہ مےٚ چھِ ٲسۍمٕتۍ لۄکچارَس منٛز شتٕلۍ. تِمَے شتٕلۍ نِشان ٲسۍ أمِس بٕتھِس پٮ۪ٹھ. That's for that reason she looked a bit dull. She looked a bit dull. So for these two things, that she stammered and she looked a bit dull, people used to make fun of her, but her life changed when she started going to school. تو لوگ اسے بات ہی نہیں کرنے دیتے تھے, اس کو سمجھتے تھے کہ یہ ڈل ہے, یہ بالکل سمپلٹن ہے, اس کو بات نہیں آتی ہے, اس کو بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن اس میں ایک اچانک زندگی میں ایک تبدیلی آ جاتی ہے جب یہ تھوڑی سی بڑی ہو جاتی ہے. تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے, دیٹ شی اسٹارٹس گوئنگ ٹو اسکول. جب یہ اسکول جوائن کرتی ہے, تعلیم و تربیت حاصل کرتی ہے, تو تعلیم اور تربیت کی وجہ سے اس کی پرسنالٹی میں یک لخت ایک ایسی تبدیلی آ جاتی ہے جو سبوں کو حیران کر دیتی ہے. A kind-hearted teacher encouraged her and she overcame her problem of stammering. وہاں اسکول میں اس کو ایک اچھی ٹیچر مل جاتی ہے اور وہ اس کو انکریج کرتی ہے, شاباشی دیتی ہے, حوصلہ افزائی کرتی ہے, اور اتنی بولی ترقی کرتی ہے کہ اس کی جو ہکلاہٹ ہوتی ہے بات کرنے میں وہ بھی دھیرے دھیرے ختم ہو جاتی ہے, دور ہو جاتی ہے, اور بولی بالکل سیدھی طرح سے بغیر کسی رکاوٹ کے, وداؤٹ اینی ہنڈرنس, she starts speaking and narrating whatever she wants. Okay. Moreover, when she was asked to marry in exchange for dowry, she refused. اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ جب بولی کو کہا جاتا ہے کہ وہ ایک بہت بڑے آدمی کے ساتھ, مطلب عمر رسیدہ شخص کے ساتھ شادی کر لے, جس کی وجہ صرف یہ تھی کہ وہ اس کو ڈاوری دے دیتے, اور بولی کو کہا گیا کہ وہ اس کی عمر کی طرف خیال نہ رکھے بلکہ جو ہے اس کو وہاں سے, تو وہ جو آدمی تھا دراصل, سوری فار دیٹ, وہ جو آدمی تھا دراصل وہ بولی کے ساتھ شادی صرف اسی لیے کرنا چاہتا تھا کہ اس کو وہاں سے ڈاوری مل جاتی. لیکن بولی کو جب یہ پتہ چلا کہ یہ آدمی اتنا لالچی ہے کہ وہ اس کو صرف ڈاوری کی بنیاد پر شادی کرنا چاہتا ہے, she refused it. She said that she would not marry a greedy person. اس نے ایک لالچی آدمی کو ٹھکرا دیا. On the contrary, she will serve her parents in their old age and teach in the same school where she learned so many good things. تو اس نے پھر تہیہ کر دیا, ڈیسائیڈ کر دیا کہ وہ شادی ہی نہیں کرے گی اور اپنے والدین کی خدمت کرے گی اور اس اسکول میں پڑھائے گی جہاں اس نے خود پڑھا تھا, تاکہ تعلیم کا جو نور ہے اس کے ہاتھوں سے اس کے علاقے میں, اس کی لوکیلٹی میں اور غریب عوام میں پھیل جائے, اور وہ کام کر سکے جس کی اصل میں ضرورت ہے. کیونکہ تعلیم کے بغیر ہم کسی سوسائٹی کی اپلپمنٹ کے بارے میں بالکل بھی نہیں سوچ سکتے ہیں. تو اگر ہم اس سٹوری پر دھیان دے دیں گے تو وہ اس کا ایک ڈائمنشن یہ ہے کہ ہمارے ہاتھوں جو یہ ہینڈیکیپڈ لوگ ہوتے ہیں, ڈزیبلڈ لوگ ہوتے ہیں, ان کو ہم کس طرح اگنور کرتے ہیں اور ان کو انکریج نہیں کرتے ہیں. تو یہ ایک سوسائٹی کا المیہ ہے, اس چیز کی طرف ہمیں دھیان دینا چاہیے. دوسرا کہ اگر کوئی نگلیکٹڈ اور اگنورڈ سیکشن آف دا سوسائٹی کوئی ہے ایسا, تو اس کو اپلفٹ کرنے کے لیے, اس کو امپاور کرنے کے لیے, there's only one tool, that is education. We have to educate such sections and such strata of the society.
So this will help us to enable them to develop and uplift in the society. So I think this was an outline and overview of the story. We will be discussing the story in detail in the coming lecture, inshallah ta'ala. So I think it's enough for today. Thank you very much.